बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। अभी मैंने आपके सामने एक ऐसी अपडेट रखनी है जिस अपडेट का इंतज़ार शायद पाकिस्तान के हर उस फ़र्द को है जो मुहिब वतन है और पाकिस्तान रियासत से, पाकिस्तान फ़ौज से मोहब्बत करने वाला है। और पाकिस्तान के अंदर से तमाम तर दहशत गर्दों और दुश्मनों के ख़ात्मे के हवाले से हमवतन जो है वो जस्तजू रखता है। जिस वक्त पाकिस्तान की आर्मी के इतने ज़बरदस्त ऑपरेशंस हुए हैं, पाकिस्तान मिलिट्री ने इतने कमाल के ऑपरेशंस किए हैं कि दहशत गर्दों के लीडरान जो हैं, ये बात आपने बड़े ध्यान से सुननी है कि दहशत गर्दों के जो लीडरान हैं, जो कहते हैं कि हमने पूरे पाकिस्तान को, पूरे बलूचिस्तान को यरगमाल बना लिया है, वो औरतों की तरह बुरखे पहन के पाकिस्तान रियासत और मिलिट्री से भागते हुए, फरार होते हुए पकड़े गए हैं। एक तो आपके सामने मैंने ये एक दलेराना पाकिस्तान मिलिट्री की रिपोर्ट रखनी है कि दुश्मन जो है वो क्यों मजबूर हो गए कि चेहरे छुपा के बुर्के पहन के वहाँ से भागने लगे थे, लेकिन मिलिट्री ने उनको पकड़ लिया। और दूसरी खबर आपके सामने ये रखनी है कि रात गए एक बहुत बड़े लेवल की कार्रवाई और ऑपरेशन मिलिट्री इंटेलिजेंस ने किया है तमाम पंजकोर, तुर्बत और नज़दीकी हर जो जितने भी ज़िला थे उनके अंदर, और बाकायदा तौर पर ये डिक्लेयर कर दिया है आईएसपीआर ने कि अब मुकम्मल एरिया जो है उसको हमने क्लियर कर दिया है, क्लियरेंस हो गई है और वहाँ पर दहशत गर्दों की अब कोई मौजूदगी जो है वो साबित नहीं हो रही। और 20 के करीब वहाँ पर जो दहशतगर्द हैं उनको हलाक किया है और जितनी भी डिसइंफॉर्मेशन और फेक इंफॉर्मेशन बलूचिस्तान के हवाले से इंडियन प्रोपेगेंडा किया जा रहा उसका भी मुकम्मल बाइकआउट किया है। ये तमाम तर तफसील आपको बतानी है और सबसे पहले आपको जो इस वक्त टीटीपी और दहशतगर्दों के कमांडर बुर्का पहनकर भागे हैं मिलिट्री की इस ज़बरदस्त ऑपरेशन के बाद, वो भी तफसील आपको बतानी है। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि हम रात के और सुबह भी सिर्फ और सिर्फ आपको आगाह रखने के लिए हमवतन काम कर रहे होते हैं और पूरी टीम इस वक्त कोशिश कर रही होती है कि आपको बर वक्त जो है वो तमाम तर चीज़ों और तफसीलों के साथ बेहतरीन तज्जिए के साथ आगाह किया जाए। हुआ ये है कि जैसे ही बलूचिस्तान के अंदर ऑपरेशन हुआ और दहशतगर्दों ने हमले किए, ये सारे मामला, तो मिलिट्री ने बाकायदा तौर पर ये ऐलान किया, जिस तरीके से पाकिस्तान की फ़ौज हमेशा से जो है वो एक रिस्पॉन्सिव तरीके से पूरे ऑपरेशंस को देख रही होती है और बाकायदा तौर पर दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जो है वो अपना हर तरीके से हर सोर्सेस को यूज़ करते हुए तमाम तर चीज़ों को जो है वो दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने के लिए काम कर रही होती है। तो फ़ौरन पूरे बलूचिस्तान के अंदर ऑपरेशंस जो हैं वो शुरू कर दिए गए। अब उसमें 2-3 मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो थीं जिनको कनेक्ट किया गया। एक तो ये कि बलूचिस्तान के अंदर जब दहशतगर्दों की कार्रवाई हुई तो उसको देखते हुए, उसको क्लियर करते हुए हमने शुमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान के अंदर जो मामलात हैं उनको नज़रअंदाज नहीं करना। यही वो वजह थी कि जब इंटेलिजेंस बेस एक रिपोर्ट भेजी गई कि जब मिलिट्री जो है वो बलूचिस्तान के अंदर मसरूफ़ है, तो उसी वक्त जो है वो जनूबी वज़ीरिस्तान के अंदर भी एक बहुत बड़ा कमांडर लेवल का जो चीफ है वो वहाँ से भागने की तैयारी कर रहा है। अब फौरी तौर पे जो है वो मिलिट्री ऑपरेशंस किए गए, वहाँ पर दस्ता पहुँचा और फ़ौज ने जाके वहाँ पर बाकायदा तौर पर कार्रवाई की। अब वहाँ पर जो कमांडर था उसका नाम है अल्लाह नूर, वो वहाँ से भाग रहा था और जब मिलिट्री ने उसको पकड़ा तो उसकी हालत ये थी कि वो खौफ के साथ लर्ज़े के अंदर तारी था और चेहरा छुपा के बुर्का पहन के वहाँ से भाग रहा था। अब उसको पकड़ लिया गया। उसको पकड़ने के बाद समझ लें कि जनूबी वज़ीरिस्तान के अंदर भी दहशतगर्दों की जो कमर है वो इतनी टूट गई है कि अब शायद वो सोचें और भयानक अपना ख्वाब जो है उसको ख़त्म करने की प्लानिंग्स भी उनके पास पहुंच चुकी होंगी। एक तो चीज़ यहाँ पर आप ये समझने की कोशिश करें, जो मकसद है इस वीडियो को और इस इंफॉर्मेशन को आप तक पहुँचाना इतनी सुबह, जो लोग खुद इस तरीके से खौफ के अंदर और लर्ज़े के अंदर और बाकायदा तौर पर अपना चेहरा छुपा के बुर्का पहन के भागने पे मजबूर हैं,
ان کی بات، ان کی تبلیغ اور ان کا وہ عمل جو پاکستان ریاست کے خلاف ان لوگوں کو دماغ خراب کرنے کے لیے کرتے ہیں وہ کس قدر سچا ہوگا، یا کس قدر ان کا اپنا پلان اور ان کی اپنی باتیں جو ہیں وہ ٹھیک ہوں گی اگر وہ اتنے سچے ہوں تو اس طریقے سے دم دبا کے بھاگیں۔ ایک تو چیز یہ ہے۔ دوسرا، اسی آپریشن کے ساتھ جیسے میں نے پہلے کہا کہ آئی ایس پی آر کی رپورٹ کے مطابق پورے پنجگور کو، تربت کو باقاعدہ طور پر کلین سویپ کیا گیا ہے اور کلیئرنس آپریشن جو ہے مکمل کر لیا گیا ہے، اور یہ اعلان کیا گیا ہے اس پی آر کی طرف سے کہ کوئی بھی ڈس انفارمیشن، فیک نیوز اور جو نیگیٹو ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے بلوچستان کے خلاف بھارت کی طرف سے، اس کا کوئی بھی جو ہے وہ یقین نہ کرے، اور جو خبر آئی ایس پی آر کی طرف سے دی جائے صرف اور صرف اسی آفیشیل نیوز کو مانا جائے۔ اب پورے کلیئرنس آپریشن کے اندر الحمدللہ پاکستان ملٹری نے کوئی 20 کے قریب دہشت گرد جو ہیں ان کو ہلاک کیا ہے، اور اس کے علاوہ پورے علاقے کے اندر آپریشن کے وقت، کلیئرنس کے وقت متعدد جو دہشت گرد ہیں ان کو گرفتار بھی کیا ہے۔ پھر بھرپور طریقے سے وہاں سے اسلحہ بھی اکٹھا کیا گیا، بارود اکٹھا کیا گیا، جن کی نوعیت جان کے آپ حیران رہ جائیں گے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ وہ تمام تر اسلحہ جو ہے وہ نیٹو فورسز کا اسلحہ ہے۔ اب یہ پوری چیزیں جو ہیں وہ اس وقت یہ اندیشہ دے رہی ہیں کہ پاکستان کے اندر، خاص کر بلوچستان کے اندر، دشمن اس وقت جو ہے وہ سرگرم ہو چکا ہے بڑا، اور چونکہ نیٹو فورسز کا اسلحہ ہے تو واضح طور پہ یہ میسج آتا ہے کہ افغانستان سے چرایا ہوا اسلحہ اور بلیک میل کیا ہوا اسلحہ دشمن وہاں سے لے کے ٹی ٹی پی کو اور بی ایل اے کو دے رہا ہے کہ پاکستان ریاست کے خلاف اس کو استعمال کیا جائے۔ لیکن الحمدللہ پورے پنجگور کے اندر 3 دن میں ملٹری کا اتنا خطرناک آپریشن، اتنا خطرناک ایریاز کے اندر کر لینا، یہ واقعتاً ایک بڑی کامیابی ہے، اور پورے پنجگور کو کلیئرنس کر دینا اور 20 کے قریب وہاں سے دہشت گردوں کو جہنم واصل کرنا، اور یہ پیغام دینا کہ پاکستان ملٹری جو ہے وہ ان تمام تر ایریاز کے اندر ایک اسٹرانگ بانڈنگ رکھتی ہے، دشمن کی کمر توڑ دے گی۔ اب ان ساری صورتحال کے بعد بھی ہمیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے لیے تیار رہنا ہے، پریپریشنز اپنی کرنی ہے۔ وہ یہ ہے کہ یہ دشمن کا کوئی آخری حملہ نہیں ہوگا۔ اب اگر پنجگور کو، تربت کو کلیئر کر لیا گیا تو دشمن جو ہے وہ کسی اور ضلع سے حملہ کر سکے گا۔ ہمیں اس وقت جس چیز کی سخت ضرورت ہے وہ دو چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم نے ڈس انفارمیشن اور فیک نیوز جو ہے اس کو، یہ ایک بیانیے کی جنگ جو ہے بڑی خطرناک ہوتی جا رہی ہے۔ میرا اور آپ کا، ہم سب کا کام ہے کہ ہم صرف اور صرف ٹروتھ کو ریویل کریں اور جھوٹ کی جتنی بھی خبر ہے ان کو آگے شیئر کرنے سے گریز کریں۔ اور دوسرا، اس وقت ریاست پاکستان کو بلوچستان کے حوالے سے بڑے خاص قسم کے فیصلے لینے ہوں گے، ورنہ بلوچستان کے اندر یہ وقتی طور پر دہشت گردی تو کم ہو جائے گی، لیکن بی ایل اے کے لوگ جب تک وہاں پر موجود رہیں گے، جو معصوم بلوچ ہیں، معصوم پشتون ہیں، معصوم لوگ ہیں بلوچستان کے اندر، وہ یوں ہی اس سے ڈسٹرب ہوتے رہیں گے، اور پاکستان کی سالمیت اور امن کو خراب کرنے کے لیے دشمن اپنی چالیں چلتا رہے گا۔ ابھی تک ان تفصیلات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کے یوں بنے رہنے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔